अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम आपके लिए कुछ पॉइंट लाए हैं जो कि अद्विया से ताल्लुक़ रखते हैं, जो बहुत ही मुख्तसर हैं, और चाहे वो एमडी का एग्ज़ाम हो, चाहे एमओ का एग्ज़ाम हो, चाहे एमओसीएच का एग्ज़ाम हो, इनके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद आपके लिए साबित होंगे। तो आइए हम सबसे पहले शुरू करते हैं। एक लफ्ज़ आता है कांजी विलायती, इसको आप कामा कहते हैं। दूसरा जो लफ्ज़ आता है, बहुत मशहूर लफ्ज़ है, जिसका नाम है मशहूर तो उपरा नवा। इसे बिस्कुपरा यानी बार बार पैदा होने वाला चीज़, यानी बिस्कुपरा बार बार पैदा होने वाला। दहन फरंग, ये सोना चांदी तांबा लोहे की कान से निकलने वाला एक पत्थर है। रेवन चीनी अखलात लुत्जा के लिए ख़ास तौर पर मुसीब है। जो चिपचिपे अखलात हैं, लजूजत जिनके अंदर है, उनको निकालने के लिए, इसे बलगम है, बलगम चिपचिपा है, चिपक जाता है बहुत ज़्यादा, ठीक है, तो वो जल्दी नहीं निकलता है सीने से। तो रेवन चीनी ये मुसील है जो है, उसके ज़रिए से आंतों में चिपके हुए बलगम को साफ कर देता है। ज़रावंद फारसी लफ्ज़ है का लफ्ज़ है, ज़रावंद ये फारसी का लफ्ज़ है, जिसका मतलब है तलाई रंग, और ज़रावंद का रंग सोने की तरह होता है, इसी मुनासिबत से इसको तलाई कहते हैं, ज़रावंद कहते हैं, ठीक है। गारिकून, अगर दवाए हिश के बारे में या दवाए हुश के बारे में पूछा जाए, तो दवाए हुश यानी भुरभुरी दवा, दबाने से चूरा चूरा हो जाए, तो उसे गारिकून कहते हैं। गाय रोहन, गाय बैल का पत्ता, उसे गौ लोचन भी कहते हैं, हजरुल बकर भी कहते हैं, संगे गाँव भी कहा करते हैं। अबहल, अबहल, ठीक है, अबहल का बदल सुदाब को बताया गया है। जौहर अजवाइन को सत्य अजवाइन भी कहते हैं। इसखिर मक्खी का बदल फिलफिल सिया है। अर्जुन का बदल पोस्त ढाक है। असलु सोस मुंज़िज अखलात गलीज़ा है। जो खिलतें गलीज हो गई हैं, उनका जब नुज्ज़ देना हो तो असलु सोस का इस्तेमाल किया जाए। अफ्यून से दूध और पसीना के सिवा जिस्म के तमाम अफराज़ात रुक जाते हैं। मतलब अब आप सोच लीजिए कि अफ्यून कितना अहम और कितनी बेहतरीन दवा है। अकाकियाँ, बबूल की फलियाँ, और बसा औकात बबूल के पत्तों से तैयार किया हुआ उशांदा जो होता है, उसको उसारा हो गया। अब हो गया असले बलादुर, सांप के जहर को जज्ब होने से रोकता है। अगर कहीं असले बलादुर सांप का जहर है तो उसको अंदर वो जज्ब नहीं। रोगने बलसा, दरख्त बलसा के तने में शराब देने से खुशबूदार दार लालदार रालदार मादा निकलता है, यही रोगने बलसा कहलाता है। हलीला मुस्हिल बिल असर है, यानी ऐसा मुस्हिल है जो मादों को निचोड़ के बाहर निकाल देता है। मुस्हिल बिल असर, निचोड़ना, असर के माने आते हैं निचोड़ना। बहरोज़ा से कशीद किया हुआ रोगन भी रोगन तारपीन कहलाता है। बहरोज़ा जो है, इससे जो रोगन कशीद किया जाता है वो रोगन तारपीन कहलाता है। पिलास पापड़ा ओबा में जिमाद के तौर पर इस्तेमाल होता है। जिमादन इस्तेमाल होता है, मतलब जिमाद के तौर पर इस्तेमाल होता है। जीरे तुरंज, तुरंज के काशों के गूदे को मुखाज़ तुरंज कहा जाता है। तंबाकू को भी बेबदल बताया गया है, सिर्फ इसके लिए अज्जा एक दूसरे के बदल हो सकते हैं, जैसे बर्ग, फूल और शाखें एक दूसरे का बदल हो सकती हैं, बाकी कोई चीज़ बदल नहीं हो सकती है। चौक चीनी, ये मुरक्कबुल कुवा है। मुरक्कबुल कुवा वो दवाएं कहलाती हैं जिसके अंदर बैक वक्त दो कुव्वतें पाई जाएं, यानी काबिज भी हो, मुतजाद कुव्वत हो सकती है, काबिज हो और इसी तरीके की मुस्हिल भी हो, ठीक है। हल्दी पौधे की जड़ से हासिल किया जाता है। हीरा हींग, सफ़ेद हींग को कहते हैं, हींग की उम्दा किस्म है, ठीक है। राल सफ़ेद सनोवर की किस्म के दरख्त से हासिल होता है। जोफ़ा तिब्ब हैवानी माखज़ की दवा है, और जोफ़ा खुश्क नबाती है। जोफ़ा तिब्ब हैवानी माखज़ की दवा है, और जोफ़ा खुश्क अगर बोला जाए तो ये नबाती है, ठीक है। सकमुनिया नबातात की जड़ का ये रालदार गोंद है। सकमुनिया क्या चीज़ है? गोंद है, याद रखिएगा ये बात। गर्द समाक, समाक फल का बारीक पोस्त, गर्द समाक, समाक फल का बारीक। सातर, ये सातर जो है, ये दीदान अमा खुसूसन हब्बुल क़रा, जो छोटे छोटे दाने होते हैं, वो कीड़े होते हैं, सातर दीदान अमा में खुसूसन हब्ब क़रा में बहुत नफ़ा बख्श हैं। समग़ कतीरा दरख्त की छाल में शिकाफ देकर हासिल किया जाता है, ये पानी में हल पसीर नहीं होता है। पिन्नब, भंग के तुख्म को शहीदाना भी कहते हैं। पिन्नब यानी भंग, जिसके तुख्म को, बीज को शहदाना भी कहते हैं। कात सफ़ेद दरख्त के तने की लकड़ी का उसारा है, ठीक है। काफूर बिलफेल और बिलकुआ दोनों एतबार से बारिद होता है। जैसा आपकी बताया था कि बिलफेल बिलकुआ का मतलब कि उसके अंदर फौरी तौर पर भी वो सलाहियत है, ठीक है,
یعنی اگر آپ استعمال کر رہے ہیں اس وقت بظاہر اس کے فزیکل پراپرٹی میں وہ صلاحیت ہے، اور اس کے استعمال کرنے کے بعد بالقوا بھی اس کے اندر وہ بالفعل یعنی اپنا فعلاً بھی وہ اثر وہی رکھتی ہے اور بالقوا بھی وہ اثر وہی رکھتی ہے۔ کمیلا پھل پر پایا جانے والا گہرے سرخ رنگ کا دانہ دار سفوف ہے جو کیمیائی اعتبار سے اولیو گم ہے۔ کیوڑا کے پھول کو تلہا بھی کہا جاتا ہے۔ یہ یاد رکھیے گا، کیوڑا کا پھول اگر کوئی کہے کہ تلہا کس کے پھول کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ کیوڑا کے پھول کو کہتے ہیں۔ بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے، آپ کو نوٹ کرنا ہے اور یاد رکھنا ہے۔ قرنفل مدار، مدار کے پھول کے درمیان پایا جانے والا ڈنٹھل قرنفل مدار کہلاتا ہے۔ اگر کوئی کہے کہ قرنفل مدار کسے کہتے ہیں تو مدار کا قرنفل ڈنٹھل، قرنفل کے معنی ڈنٹھل، مدار مطلب شیر مدار، تو شیر مدار کا ڈنٹھل کیا ہوگا؟ پھول کے درمیان پایا جانے والا ڈنٹھل کو قرنفل مدار کہتے ہیں۔ مقل، چھال میں شگاف دے کر حاصل کیا جاتا ہے، یہ بھی ایک گون ہے۔ موچرس کی جڑ کو موصلی سیمبھل بھی کہتے ہیں، موچرس کی جڑ کو موصلی سیمبھل بھی کہتے ہیں۔ حلیلہ سیاہ کے اوپر، ٹھیک ہے، حلیلہ سیاہ غیر پختہ پھل جیسے گٹھلی پڑ جانے سے پہلے حاصل کر لیا گیا ہو۔ حلیلہ زرد نیم پختہ ایک ہی قسم ہے لیکن اپنے وقت پہ جب اسے حاصل کیا جائے گا جس وقت پہ اس حساب سے اس کا نام رکھیں گے۔ حلیلہ زرد نیم پختہ پھل جس میں گٹھلی پڑ گئی ہو۔ حلیلہ کابلی سرخ رنگ کا پختہ پھل۔ شریسم ماہی چربی کے مانند ایک منجمد رطوبت ہوتی ہے، جمی ہوئی فکس رطوبت ہوتی ہے جو مچھلی کے پیٹ سے حاصل کی جاتی ہے، شریسم ماہی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کفے دریا ایک بحری جانور کی پشت کی ہڈی ہے، کفے دریا ایک بحری جانور کی، سمندری جانور کی پشت کی ہڈی ہے۔ کیفیت اور رنگ کے اعتبار سے بورے معدنی قدرتی 5 قسموں میں پایا جاتا ہے۔ جو بورا معدنی ہے، بورا ہے 5 قسموں میں پایا جاتا ہے: بورے ارمنی، نترون، بورق الخبازین، بورق الصنایا، بورے زبدی۔ زہر مہرہ ایک معدنی پتھر ہے، تریاک کی خصوصیات رکھتا ہے۔ زہر تریاک کسے کہتے ہیں؟ جو ٹوکسن کو، زہر کو ختم کرنے والی چیزوں کو تریاک۔ سیماب کا نقطۂ ابال یعنی کس ڈگری پر جا کر کے سیماب ابل جاتا ہے؟ 660 ڈگری ہے۔ 690 ڈگری پر یہ بخارات بن کے کیا ہے؟ بخار کی صورت یعنی گیس کی صورت اختیار کر لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ مومیائی پہاڑوں سے تراوش پانے والا، تراوش مطلب چھلنے کے نکلنے والا، تراوش نکلنے والا، پانے والا ایک سیاہ کر کا مومیائی رطوبت ہے۔ مومیائی مصنوعی طور پر پارا اور شنگرف سے بنایا جاتا ہے۔ اگر مصنوعی طور پر مومیائی کو بنایا جائے تو پارا شنگرف کو مکس کر کے، ملا کر کے کیمیابی طور پر اسے بنا لیا جاتا ہے۔ نوشادر کی 5 شکلیں ہیں: نوشادر ٹیکیا، نوشادر ٹھیکری، نوشادر ڈنڈا، نوشادر کلمی، نوشادر بولی۔ یہ پیشاب کی یوریا سے بنایا جاتا ہے۔ کسیس کی 3 قسمیں ہیں: ہیرا کسیس، زاج احمر اور کلقطار۔ یہ دیکھیے گا، ارنڈی حب ارنڈ کو کہتے ہیں۔ ارنڈی ایک پھل ہے، انڈی پیڑ کے اندر حب ارنڈ جو ہوتا ہے اسے ہے۔ اصابع الملک اکلیل الملک کا نام ہے، ٹھیک ہے۔ افیون، ابیون کا معرب ہے جس کے معنی گہرا نیند آنے والا، ابیون کے معنی گہرا نیند آنے، اسی سے افیون بنا ہوا ہے۔ ستیہ ببول اکاکیا کو کہتے ہیں۔ اکاکیا عموماً ببول کی پھلیوں سے بنایا جاتا ہے لیکن برگ سے بھی بنا لیتے ہیں۔ اقلیمائے ذہبی سونے کا میل، سونے کا میل، اسے اقلیمائے ذہبی کہتے ہیں۔ چلیے تھوڑا سا اور رہ گیا ہے۔ سبع الشعیر افتیمون ہے، سبع الشعیر اگر بولا جائے لفظ تو اسے افتیمون کہتے ہیں۔ سراج الظلام کندش کا نام ہے، اور شکر سلیمانی مصری کو کہتے ہیں۔ بعض طبا کے نزدیک شکر سرخ کو بھی کہتے ہیں، وہ سارے عاملہ کو کہتے ہیں۔ سلاجید کو ارک الجبال بھی کہا جاتا ہے، سلاجید کو ارک الجبال بھی کہا جاتا ہے۔ سنبل فارسی پرسیاؤ شاہ کو کہتے ہیں۔ سنجد خراسانی عناب کو کہتے ہیں۔ شاہ سفرم، ٹھیک ہے، اسے نازوبو تلسی کو کہتے ہیں۔ اچھا، شاہ سفرم رومی استخدوس کو کہتے ہیں۔ شجرت النورب درخت لسان العصافیر کو کہا جاتا ہے۔ یہ دیکھیے گا، اور یہ پوائنٹ کی باتیں ہیں یہاں پہ۔ شک یا سنبل خار سنکھیا کے مترادف ہے، سنکھیا کا نام آپ کو پتا چلا ہوگا، سنبل خار بھی کہتے ہیں۔ شکم دریدہ بذر قطونہ کو کہتے ہیں۔ ساتر شامی ساتر فرس پودینہ بری کو کہتے ہیں۔ ایک بحری پودینہ ہوتا ہے، ایک بری پودینہ ہوتا ہے۔ بحری میں سمندری پودینہ، ایک خشکی کا پودینہ، اسی کو کہتے ہیں۔ سمغل بہر کوہربائے شمشی کو کہتے ہیں۔ سمسل بہر کسے کہتے ہیں؟ سمغل بہر کوہربائے شمشی کو کہتے ہیں۔ تلا جوش دیا ہوا آب انگور جسے مفتخج بھی کہتے ہیں۔ تلا جوش دیا ہوا آب انگور، ٹھیک ہے۔ ذہب کو بھی تلا کہا جاتا ہے۔ ارکسوس اسوسوس کا نام ہے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طریقے سے اصل الحاج پرنجبین کو کہتے ہیں۔ اسارت الفرز اکاکیا کو کہتے ہیں۔ عین السرطان سپستہ کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور کوہل فارسی انسرود کا مترادف ہے۔ کشک الشعیر کو شعر جو بھی کہا جاتا ہے۔
कमून नबती जीरा सफ़ेद को कहते हैं, कमून हिंदी शोनीज कलौंजी को कहते हैं, उस्त खुद्दूस को भी कमून हिंदी कहा जाता है। तो ये कुछ पॉइंट्स की बातें थी जो हमने आपके सामने रखी हैं, ये अदविया से ताल्लुक़ रखती हैं, इनको याद करें और ये इम्तिहान में पूछ ली जाती हैं मुतरादिफ़ात के तौर पर और आपके पॉइंट के तौर पर, तो इंशाल्लाह इससे आपको फ़ायदा होगा।